बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम, मैं जावेद इकबाल नाज़रीन और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन मैंने आपको बहुत बड़ी खबर देनी है आज। तो मेरी मुराद राय मंजूर नासिर साहब हैं। पेशे के एतबार से मैंने बताया ब्यूरोक्रेट हैं, कमिश्नर भी रहे, मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज रहे, डीजी एंटी करप्शन रहे और इस तरह एक यूनिवर्सिटी के आजकल वाइस चांसलर का चार्ज भी उनके पास है। तो अल्लाह वाले हैं। तो आइए अल्लाह वाले से मुलाकात कराते हैं। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। देखें, आपके सामने बात करना बड़ा मुश्किल है। तो चूँकि आप एक दानश्वर भी हैं, ब्यूरोक्रेट भी हैं, एक आशिक़ रसूल भी हैं और सबसे बड़ी खूबी जो मैंने आप में देखी वो आशिक़ रसूल है। और किसी आशिक़ रसूल से बात करना कोई आसान काम नहीं। नहीं, आप खुद इसी रास्ते के मुसाफिर हैं, तो आप बिस्मिल्लाह वेलकम। राय साहब, बड़ा इश्तियाक मैंने एक फ़ाइल देखी एक व्हाट्सएप पे, उसमें मैंने देखा था कि पूरी की पूरी किताब, फिर आपका नाम। तो ये किताब लिखने का ब्यूरोक्रेसी और किताब भी सीरतुन नबी, कैसे ख्याल आ गया? जावेद भाई, बुनियादी तौर पे मैं ये समझता हूँ कि कुछ चीज़ें ना आपकी मैचिंग होती हैं। मसलन अगर आपके वालिदैन बहुत पढ़े लिखे हों तो तवक्को ये होगा कि आप अनपढ़ नहीं होंगे, आप भी पढ़े लिखे होंगे, आपके अखलाक, आपका किरदार, आपके मैनर्स आम लोगों से बहुत फ़र्क होंगे कि भाई इतने पढ़े लिखे शख्सियात हैं जिनकी ये औलाद है। अब इसको आप लेके जाएं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कि हम उम्मत किन की हैं, हमारा मैचिंग किन के साथ है, किस हस्ती के साथ है। हमारे वो रसूल हैं जो रसूलों के सरदार हैं, तमाम नबियों के सरदार हैं, इमामत कराई है। और नबियों की ख्वाहिश रही कि काश हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा होते। नबी होने से उन्होंने उम्मती होने का किया। तो जो हमारे इस वक्त हालत है कैरेक्टर की, जो हमारा अखलाक है, जो किरदार है, बेसिकली कैरेक्टर है, जो लेन देन है, झूठ, फ्रॉड, गीबत, दो नंबरी, रिश्वत, सिफारिश, दुनिया की किसी बुराई का नाम लें, वो हमारे एक दफ्तर में या एक मोहल्ले में या एक गली में आपको मिल जाएगी। तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिनका इतना मकाम मर्तबा है, उनकी उम्मत ऐसी होनी चाहिए? तो कोई तो मैचिंग होनी चाहिए। अच्छा, अब इस पे मैंने कई साल सोचा कि इसका सोल्यूशन क्या है। बिल आखिर मुझे ये समझ आया कि सीरत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं कहता हूँ मुसलमान के लिए ये वॉशिंग मशीन है। जैसे आप कपड़े गंदे धोते हैं ना, वो धो के निकालती है। अब ये जो किताब आपके हाथ में है। अच्छा नाज़रीन, फिर मैं राय साहब के पास दोबारा जाऊंगा। ये किताब देखिए, ये सीरतुन नबी पे राय साहब की बहुत बड़ी तख्लीक भी है, तखलीस भी है और इसके मुसन्नफ़ हैं। इसमें मुझे जो चीज़ पसंद आई है, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्होंने लिखा है 50 लाख रुपए के इनामात। इस किताब को पढ़ें, इसे याद करें और जीते 50 लाख रुपया या उससे कम। ये बहुत बड़ी बात है। जी राय साहब। बस फिर वो मैंने किताब में चाह रहा था बेसिकली को रिकमेंड कर दूं। तो पहले मैंने किताबें जो ऑलरेडी हमारी 30-40 मशहूर किताबें हैं वो देखी। अब कोई 7 जिल्दों में है, कोई 6 जिल्दों में है, कोई 8 जिल्दों में है। तो मैंने कहा ये तो याद करनी मुश्किल काम है। फिर अल्फाज ऐसे हैं कि शंबा दो शंबा, आज भी हम उससे बाहर नहीं निकल पा रहे। देखिए, आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, बात करने के या लिखने के। एक ये है कि आप जब लिखें या बात करें तो बंदा एंड पे कहे कि यार समझ कोई नहीं आई, लेकिन बंदा बड़ा कोई पढ़ा लिखा है। एक ये है कि वो कहे यार मुझे बात पूरी समझ आ गई है। तो मैंने इसमें कॉन्सेप्ट क्लियर कराया। सीरत का मतलब है जिंदगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक जो है, उसके मैंने 61 चैप्टर्स लिखे हैं, क्योंकि हजूर वसल्लम की उम्र 61 साल थी। और उसके बाद 61 चैप्टर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जिंदगी पे। देखिए ना, आमतौर पे आपने बिल्कुल आपके तासुरात में समझ सकता हूँ कि ऐसी देखिए आमतौर पे ये है कि हजूर वसल्लम की उम्र 63 साल थी, 63 साल। मैं कहता हूँ 61 साल थी। ये दोनों बातें दुरुस्त है। और हमें अपने रसूल के बारे में उनकी तो बकरियों के नाम भी आने चाहिए। हजूर वसल्लम की तो छोटी छोटी, देखिए ना, किसी से इश्क होता है तो उसके लोग पता नहीं वो गलियों तक पहुंच जाते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक थी 22,330 दिन। उसको जब आप लीप का साल डाल के गिनते हैं तो इंग्लिश कैलेंडर के लिहाज से जो आजकल 2023 चल रहा है, वो बनते हैं 61 साल और 50 दिन। और इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 63 साल। तो मैंने लिखा भी है कि ये दोनों बातें हमें आनी चाहिए। सीरत के बाद मैंने 99 हजूर अकरम सल्लम के इस्माए ग्रामी हैं, वो 99 टॉपिक्स मैंने बांधे हैं, जो हुकूकुल्लाह, हुकूकुल इबाद, बैठना कैसे है, सलाम कैसे लेना है, नाखून कैसे काटना है, पानी कैसे पीना है, दरवाजे से बाहर कैसे नहीं, सुनते हैं जो है ना जी। और झूठ सच, ये हलाल हराम, तौबा के भी तरीका कार है। वो तौबा नहीं है कि जी जो बैठे हैं एक दफ़ा तौबा कह दें, तो उसकी भी 3 शराइत। ये सारा जो कॉन्सेप्ट है ना कि एक होगी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक, और एक ये है कि उनकी तालीमात। ये दो समझे किताबों को ब्लेंड करके हमने ये किताब बनाई है। एक किताब बनाई है। लेकिन आप भी देखिए ज़रा, ये राय साहब पम्फलेट हैं जो लाखों की तादाद में हैं। ये आपकी रहनुमाई के लिए हैं और ये आप नोट भी कर लें, पढ़ें, और सवाब भी है। और राय साहब की वजह से अगर आप जीतते हैं तो लाखों रुपया मिलना है आपको, और उजरत भी वो साथ साथ पढ़ने की दे रहे हैं उसी वक्त। जी राय साहब।
تو اس میں یہ ہے جی کہ بنیادی طور پہ ہم پہلا جو ٹیسٹ ہوگا نا وہ ریٹن ہم لیں گے، چھوٹے چھوٹے سوال ایک پیج کے یعنی جیسے ہوتے ہیں، اس سے سارٹنگ ہو جائے گی ہماری کہ جی 400-600 بندہ ہم نکال لیں گے. ان کا پھر کوئز کمپٹیشن ہوگا جیسے آمنے سامنے بٹھا کے کرتے ہیں نا، شارٹ کوسچن شارٹ آنسر. اچھا. اور ایم سی کیوز نہیں ہے، ڈائریکٹ سوال ہوگا ڈائریکٹ جواب ہوگا. ایم سی کیوز تو یہ ہے نا کہ آپ نیچے 4 سوال لکھتے ہیں جواب کے، جن میں سے آپ ایک نا ہم مثال کے طور پوچھتے ہیں جی کہ مکہ مکرمہ کس ملک میں واقع ہے، اس کا سیدھا جواب ہے سعودی عرب. اچھا مدینہ منورہ، مطلب سیدھا سوال سیدھا جواب. تو انشاءاللہ تعالیٰ، اور یہ میں نے کہا کہ کم سے کم ہے جو ہم دے رہے ہیں. اور یہ کتاب بہت آسان ہے، میں نے بہت زیادہ اس میں ہوتا ہے نا فیکٹس اینڈ فگرز اور تاریخیں وہ ڈالی نہیں. حضور کی سیرت پہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دل بھی دیا کہ الحمدللہ پیسے آپ نے حضور کی سیرت پہ لگا دیے. اس میں جان بھی جائے تو کم، جان بھی جائے تو. پیسہ تو اور کچھ چیز رائے صاحب میں جو عرض کر رہا تھا کہ پوری دنیا میں میں نے ایسا مقابلہ نہیں دیکھا. اور آپ خوش ہوں گے، دیکھیں نا یہ اعزاز بھی اللہ نے پاکستان کو بخشا. پاکستان اور اس کے بعد دیکھیں کہ انشاءاللہ یہ ایک مقابلہ نہیں ہے، ہم یہ کرانے کے بعد آگے 3 پیرلل مقابلے میں تو کرائیں گے. کہتا ہوں آپ ٹرینڈ سیٹر ہیں. انشاءاللہ. نیا ٹرینڈ ہے نا یہ نیا ٹرینڈ ہے. کہ بھئی آؤ مولوی ہو. مولوی کوئی نہیں آیا، بغیر داڑھی کے مولوی آیا اور عاشق رسول آیا. اس نے کتاب نازل لکھی اور کتاب کے بعد لوگوں کو کہا کہ آؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں پڑھو، ان کی تعلیمات کے بارے میں پڑھو اور پھر پیسے بھی پاؤ. یہ بہت بڑی سعادت ہے جو رائے صاحب کو دی. رائے صاحب کوئی پیغام دینا چاہیں؟ بس میرا یہی پیغام ہے کیونکہ اس میں چھوٹے بڑے سب حصہ لے سکتے ہیں. اور دیکھیں نا آپ کا بعض بات ایک عمر کی کوئی قید کوئی نہیں، قید نہیں، عمر جنڈر رنگ و نسل، کوئی سب. آپ مسلمان ہونا شرط ہے. مسلمان اور پاکستان کے باہر کا بھی ہو وہ بھی لے اور سکتے جو عیسائی ہوں اس کے لیے شرط یہ آپ نے شاید رکھنی چاہیے کہ آؤ دارہ اسلام میں شامل ہو جاؤ، 50 لاکھ روپے وہ لے تو جاؤ. مسلمان ہو گئے نا جی. وہ دیکھیں جب کلمہ پڑھ لیا تو ہمارے ساتھ شامل ہو گئے. صحیح. ان کو بھی دعوت ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس طرف لے کے آئے. دیکھیں نا یہی سچ ہے اور لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ اب دیکھیں نا ہم یہ نہیں کہتے کہ ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم نہیں تھے، لیکن وہ ختم ہو گئے نا ان کا ٹائم. تو پرانے انبیاء بالکل اپنے دور میں صحیح تھے، اب جن کا ویلڈ ہے وہ ماننا چاہیے. تو اس میں یہ ہے میرا کہ بھئی اس میں نا کائنڈلی آپ زندگی کا روزانہ جیسے کام کرتے ہیں، آپ غسل لازمی روز کرتے ہیں، ٹوتھ برش کرتے ہیں، روٹی ڈیلی کھاتے ہیں، واش روم جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ایسے ڈیلی کا اس کو ایک بنا لیں کہ زندگی میں 5-10-15 منٹ ہم نے اس کام پہ لینے. اب کام میں کیا ہے کہ لوگوں کو فارورڈ کریں، ان سے بات کریں، کوئی مل جائے اسے ہاتھ پکڑ کے بتائیں کہ بھائی یہ پروجیکٹ ہے. کوئی پابندی نہیں، یہ گند بند چھوڑیں سارا دن جو ٹک ٹاک پہ لگے رہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھیں اور لاکھوں روپے کے انعامات بھی جیتیں اور بچوں کو بھی ترغیب دیں. نہیں جی رائے صاحب، ہم آپ کے ساتھ ہیں ہمیشہ سے. بہت شکریہ. اور یہ جو ہے انشاءاللہ کم سے کم 50 لاکھ تو یہ جو پمفلٹ ہے ناظرین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم بھی دیوانے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں نبی کی امت میں پیدا کیا. اور 50,000 یہ جو پمفلٹ ہے، رائے صاحب چندہ تو کوئی نہیں لیتے، لیکن حضور کی محبت میں یہ میں اس کی فوٹو کاپیاں کرواؤں گا انشاءاللہ اور 50,000 لوگوں تک ماشاءاللہ یہ میں پہنچاؤں گا بڑی انشاءاللہ. اور میں کیمرہ کہہ رہا ہوں یہ آپ کی بہت بڑی کنٹریبیوشن، انشاءاللہ. بہت بڑی یہ سود آپ پہ آسان نہیں ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نوکری ہے. نوکری ہے. لو سر، رانا صاحب بہت شکریہ رائے صاحب آپ کا، آپ تشریف لے آئے. اور ناظرین میں پھر ایک بات بتاؤں کہ رائے صاحب لکھتے ہیں کہ یہ کتاب پڑھو، یاد کرو اور مقابلے میں حصہ لو اور 50 لاکھ روپیہ لے جاؤ. اور 20 لاکھ کا نام بھی ہے اس میں، اور 100 نام جو ہیں وہ اس میں دیگر ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ رائے صاحب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی. یہ میرے پاس الفاظ نہیں کہ اخیر کر دی ہے کہ انہوں نے کسی سے ایک چندہ بھی وصول نہیں لیا، ایک ٹیڈی پیسہ وصول نہیں کیا. والدہ صاحبہ جو دنیا فانی سے جا چکی ہیں، ان کی جو زیورات تھے، بہت بڑی بڑی نیک اولاد ہی ایسا کرتی ہے کہ وہ بھی بیچے اور سیرت النبی پر لگا دیے. اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نے کے بعد.